दरवाज़ा खोलो, अंदर जल्दी चलो, जल्दी करो। दौड़े दौड़े बिल्लो और फाती घर की तरफ भागे जा रहे थे। फाती ने कहा, तेज मत तोड़ो, कहीं तुम्हारे हाथ से गिर ना जाए, हमारी सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी। ये तो बाद में पता लगेगा। ठीक है, अब दरवाज़ा खोलो, कोई हमें देख ना ले, बिल्लो ने जवाब दिया। शानी जो कि इनके पड़ोस में रहता था, इसके अब्बू ने इसको 2 प्यारे चूजे दिलाए थे। चूजे। हर रोज स्कूल से वापसी पर बिल्लो और फाती इसको प्यारे चूजों के साथ खेलता देखते थे। बिल्लो को चूजे बहुत पसंद थे, इसके साथ फाती भी खड़ी हो जाती थी। एक दिन शानी के चूजे पिंजरे से बाहर थे और शानी भी कहीं नजर नहीं आ रहा था। तो बिल्लो ने फाती से क्या कहा, मेरे जहन में एक प्लान आया है, आओ इन प्यारे चूजों को अपने घर ले जाएं। क्या करें? अपने घर ले जाएं। नहीं, बिल्कुल नहीं, ये अच्छी बात नहीं, ये चूजे तो शानी के हैं, हम कैसे लेकर जाएं? फाती ने इनकार करते हुए कहा। तो बिल्लो ने कहा, ठीक है, तुम मत पकड़ो, मैं खुद ले जाऊंगा, लेकिन फिर मेरे साथ खेलना नहीं, मैं चूजों के साथ खेलूंगा तो उस वक्त मेरे साथ ना आना। फाती ने यह सुना तो सोच में पड़ गई। अच्छा चलो ठीक है, मैं भी आई, मुझे भी खेलना है। ये कहकर वो आहिस्ता आहिस्ता दबे कदमों से आहिस्ता आहिस्ता पिंजरों के पास गए। पहले उन्होंने इधर उधर देखा, शानी शायद स्कूल से आराम कर रहा था, आकर लॉन में कोई भी नहीं था। इन्होंने दोनों चूजों को उठा लिया। चूजों ने बहुत चू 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 किया, लेकिन इन दोनों ने भागते हुए घर पहुंचकर ही सांस लिया। बच्चों, आप दोनों कहाँ गए थे? अभी वो चूजों को कमरे में रखकर बाहर ही आए कि मामा के सवाल पर उछल पड़े और एक दूसरे को घूर घूर कर देखने लगे कि अब क्या जवाब दें। फाती ने बिल्लो की तरफ देखा, जैसे कह रही हो, अब जवाब दो ना। बिल्लो ने गड़बड़ाते हुए कहा, मामा वो हम चूजों को देखने खड़े हो गए थे। चूजे कमरे इधर उधर चू चू करते चक्कर काट रहे थे। ये देखकर बिल्लो ने फाती से कहा, ये तो हमारा कमरा गंदा कर देंगे, तुम पुराना पिंजरा उठा लाओ जो छत पर पड़ा हुआ है, मैं इनके लिए बाजरा और पानी लाता हूँ। ये कहकर दोनों कमरे से बाहर निकले तो अम्मी सामने खड़ी इनको सवालिया नजरों से देख रही थी। जरा बताओ तो सही, कमरे में किस किस की आवाजें आ रही हैं? अम्मी, ये शानी के चूजे हैं ना, इसने हमें दे दिए हैं, अब वो इनके साथ खेलना नहीं चाहता, बिल्लो ने कहा। तो फाती ने इसे घूर कर देखा। ठीक है बेटा, लेकिन अब इनका ख्याल रखना। ये कहकर अम्मी चली गई तो फाती ने गुस्से से बिल्लो को देखा। तुम सुबह से झूठ बोल रहे हो, ये अच्छी बात नहीं है। बिल्लो चिल्ला गया। तो क्या बताता हमने चोरी की है? फाती ने कोई जवाब नहीं दिया। रात तक दोनों ने चूजों को दौड़ें लगवाई और इनके साथ खूब जी भर कर खेले। उन्होंने चूजों के नाम भी रख लिए, टोनू और मोनू। टोनू और मोनू। फाती ने सुबह उठकर आंखें मलते हुए बिल्लो को जगाया। बस उठ जाओ बिल्लू, टोनू मोनू को बाजरा और पानी डालना है ना। दोनों मुंह हाथ धोकर दौड़ते हुए पिंजरे की तरफ गए और बाजरा पानी डाला। लेकिन ये क्या? फाती गौर से टोनू मोनू को देख रही थी कि ये तो नहीं खा रहे। बिल्लो भी परेशान होकर टोनू मोनू पर हाथ फेरने लगा। ये दोनों तो अजीब तरह से सांस ले रहे हैं, इनको क्या हो गया? फाती ने परेशान होकर कहा। बच्चों, तुम दोनों क्या कर रहे हो? बाबा ने पास आकर सवाल किया। बाबा जान, मालूम नहीं, चूजे बीमार लग रहे हैं, कुछ नहीं खा रहे। बाबा ने करीब आकर चूजों को देखा तो हैरान हो गए। बच्चों, पहले ये बताओ, ये चूजे कहाँ से आए, किसने दिलाए? ये पूछना था कि दोनों की सट्टी गुम हो गई। मामा जो पौधों को पानी दे रही थी कहने लगी, बिल्लू बताओ ना, ये तुम्हें शानी ने दिए हैं, सुबह सही से बताओ। बाबा गुस्से हुए। जी हाँ, कल से शानी अपने चूजों को ढूंढ रहा है और बहुत उदास है। वो तो मैं शाम को मस्जिद से वापस आ रहा था तो शानी को मैंने रोते हुए देखा।
اس کے ہاتھ میں انہی چوزوں کی تصویریں تھیں اور یہ دونوں چوزے چرا کر لائے ہیں، نہ کہ شانی نے دیے ہیں۔ بابا نے ساری سچی سچی بات بتا دی۔ بلو اور فاطی کے شرم سے جھک گئے، وہ پریشان اور اداس کھڑے تھے۔ ماما نے اداس ہو کر کہا، تم دونوں نے چوری کی اور مجھ سے جھوٹ بھی بولا، اور یہی وجہ ہے کہ تمہارے چوزے بیمار ہو گئے، کیونکہ ان کو شانی اور اپنا گھر یاد آ رہا ہے، اور شانی کا بھی کل سے دل دکھا ہوا ہے۔ تمہارے جھوٹ اور چوری سے چوزے بھی اداس ہیں۔ سوری ماما بابا، آئندہ نہیں کریں گے، دونوں نے جھک کر کہا۔ ٹھیک ہے بچوں، اب ان چوزوں کو جا کر شانی کو دے آؤ اور اس سے بھی معافی مانگو۔ بلو نے آہستہ سے پنجرا اٹھایا، دونوں شانی کے گھر چلے گئے۔ شانی، ہمیں معاف کر دو، کل جب تم اسکول سے آ کر سو رہے تھے تو ہمیں تمہارے چوزے نظر آئے تو ہم اپنے گھر لے گئے۔ شانی بولا، اچھا کوئی بات نہیں، اس نے کھلے دل سے کہا۔ وہ اپنے چوزوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ تم دونوں شام کو میرے گھر آ جایا کرو، ہم مل کر چوزوں کا خیال رکھیں گے اور ان کے ساتھ کھیلیں گے۔ تھینک یو شانی، جزاک اللہ، تم بہت اچھے ہو، بلو نے خوش ہو کر کہا۔ فاطی نے کہا، شانی ہم نے ان چوزوں کے نام ٹونو مونو رکھا ہے، کیا تم ان کے نام تو نہیں بدلو گے؟ شانی بولا، نہیں، یہ نام تو مجھے بھی بہت اچھے لگے۔ شانی مسکرایا۔ وہ دیکھو، اچانک بلو خوشی سے اچھلا، ٹونو مونو پھر سے دوڑنے لگے ہیں، خوش ہو گئے۔ فاطی اور شانی بھی ادھر ادھر نظر دوڑائی تو وہ دیکھ کے خوش ہو گئے۔ ٹونو مونو تیز تیز یہاں وہاں بھاگ رہے تھے اور واپس اپنے گھر آ کر بہت خوش تھے، اور سب ان کو دیکھ کے خوش ہو گئے۔ امید ہے بچوں آپ کو مزہ آیا ہوگا، اور نئی نئی سٹوریز کے لیے آپ دوبارہ ریڈی ہو کے آنا۔ کل انشاءاللہ ہم نئی سٹوری سنیں گے، اور اس سے ہم نے یہ سیکھا ہے کہ جھوٹ بولنا اور چوری کرنا غلط بات ہے۔ پہلے چوری کی، پھر اس کے بعد آپ کو جھوٹ بھی بولنا پڑتا ہے، اس لیے پہلے ہی کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جھوٹ نہ بولنا پڑے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹا شخص مسلمان کبھی نہیں ہو سکتا، جو مسلمان ہے وہ کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ تو اس لیے ہمیں بہت کوشش کرنی چاہیے، جو بھی ہو، ماما پاپا کو، ٹیچر کو، سب کو سچ سچ بتائیں۔ بے شک کسی کو آپ کو پریشر بھی ہو، لیکن سچ بولنا چاہیے۔ امید ہے آپ اس بات کا خیال رکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اب آپ سونے کی تیاری کریں اور سونے کی دعا پڑھ لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔